अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। मैं हूं वेट राशिद हैदरी। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हैदरी एनिमल हॉस्पिटल। हैदरी एनिमल हॉस्पिटल में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं ज़िम्मेदार भाई और शौकीन हज़रात सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की रहमतों के साए में होंगे। आज आप दोस्तों के लिए ज़बरदस्त लेकर आए हूँ इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, जो कि हमारे शिकारी हज़रात या जो पेट लवर हैं उनके लिए एक्सीलेंट होने वाली है। ये आपके सामने एक पप है, ये गुलटेर पप है और ये तकरीबन इसकी एज 2 से 2.5 माह है और ये इसमें जल्द की बीमारी है। आप देख सकते हैं, आपको आगे जाके क्लोजअप भी दिखाएंगे। इसके अलावा आगे जाके आप एक इंग्लिश पॉइंटर पपी भी देखेंगे। तो ये दोनों का जो मसला सेम है, तो मैंने दोनों की इकट्ठी वीडियो बना दी है। और वीडियो बनाने का मकसद है आप दोस्तों को थोड़ी इन्फॉर्मेशन देनी है कि ये बीमारी होती क्या है और इस बीमारी से बचाव कैसे मुमकिन है और इसका ट्रीटमेंट कैसे करवाना चाहिए। तो सबसे पहले तो ये मैं आपको बता दूं कि ये जल्दी बीमारी है, जिसमें आम तौर पर हमारे जो शौकीन हज़रात हैं ये इसको ज़हरबाद वगैरह कहते हैं। जल्द की बीमारी जिसमें छोटे छोटे दाने निकलते हैं जिस्म पर, फोड़े फुंसियाँ बनते हैं। इसके अलावा जल्द पर जो है मुख्तलिफ ज़ख्मों के निशानात बन जाते हैं, बाल गिरना शुरू हो जाते हैं और ये छोटे बड़ों में कॉमन देखने को मिलती है बीमारी। इसका एज से कोई ताल्लुक़ नहीं है, किसी भी एज में ये हो सकती है। इसके अलावा ये है कि ये तकरीबन बरसात के मौसम में या गर्मियों में इसकी जो है शरह जो है वो ज़्यादा होती है, चूँकि इसकी कई वजूहात हैं। इसे आम ज़बान में डर्माटाइटिस या फंगल इन्फेक्शन या इसको मुख्तलिफ नाम दिए जा सकते हैं, चूँकि ये मिक्स इन्फेक्शन होता है जल्द का। इसमें वायरल इन्फेक्शन भी हो सकता है, फंगल भी हो सकता है, इसके अलावा बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो इसका जो इसे आम डर्माटाइटिस कहते हैं या फंगल इन्फेक्शन कहते हैं। इसके अलावा इसको एक्जिमा, जो स्किन एक्जिमा है, ये भी कह सकते हैं। इसके कई नाम हैं, बीमारियां तो अलग अलग है, लेकिन यह है कि ये जनरल स्किन इन्फेक्शन में इसको काउंट आज कर रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि हमारे यहाँ ना तो हमारे इतने फार्मर को ज़्यादा जो है वो इसमें इंटरेस्ट होता है कि हम उसके जो जानवर बीमार है उसकी मज़ीद इन्वेस्टिगेशन के लिए टेस्ट वगैरह किए जाएं। इनके सारे टेस्ट होते हैं, इसकी जो कल्चर टेस्ट होता है स्किन का, इसके अलावा इनके ब्लड टेस्ट होते हैं। तो उन टेस्टों की बुनियाद पे हम इनको कैटेगराइज्ड कर सकते हैं या डिफरेंशिएट भी कर सकते हैं कि कौन सी स्किन बीमारी है। लेकिन इतना चूँकि उनके पास भी टाइम नहीं होता और वो कहते हैं कि बस एक दिन की ट्रीटमेंट से हमारा जानवर ठीक हो जाए। 2-4 दिन या हफ्ता ट्रीटमेंट भी अक्सर हमारे जो शौकीन हज़रात हैं या क्लाइंट हज़रात हैं वो नहीं करवाते हैं। सुनी सुनाई बातों पे और टोने और टोटकों पे यकीन रखते हैं। कोई हमारा भाई मोबाइल जला हुआ लगा रहा है, कोई पेट्रोल लगा रहा है, कोई जनाब हल्दी लगा रहा है और मुख्तलिफ जो टोटके हैं वो आजमा रहा है, कोई इंजेक्शन ऐसे बिन बताए लगा रहे हैं और कोई जनाब सिरप पिला रहे हैं। बस जहाँ जैसे हैं वैसे ही ट्रीटमेंट शुरू हुई भी है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो मतलब गलत हैं, ये रॉन्ग प्रैक्टिस है। एक बीमारी होती है और उस बीमारी का प्रॉपर इलाज है और आपका जो मुतल्लिका डॉक्टर है वही आपकी बीमारी का इलाज कर सकता है। तो बताने का मकसद ये है कि आप लोगों को अवेयर किया जाए, इस बीमारी के बारे में बताया जाए। तो इसमें जानवर हल्की फुल्की ख़ारिश करता है, बाल गिरना शुरू हो जाते हैं, ज़ख्मों के निशान बनना शुरू हो जाते हैं और ज़ख्मों के ऊपर पैचेस बन जाते हैं, यानी पेपड़ी वगैरह जम जाती है, फोड़े फुंसियाँ भी निकलते हैं, जानवर कमज़ोर हो जाता है, कई जानवर जो है खाना पीना छोड़ देते हैं और स्ट्रेस वगैरह में आ जाते हैं। तो इसकी वजूहात 2-3 हैं मेन। कुछ अंदरूनी वजूहात हैं और कुछ बैरूनी। अंदरूनी में
اندرونی طور پر ورمز ہوتے ہیں، پیٹ کے کیڑے، وہ بھی اس بیماری کا وجہ بن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بلڈ میں ٹاکسیسٹی بھی اس بیماری کی وجہ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ بیرونی طور پر جو چڑ، پسو، مکھیاں اور مختلف قسم کے حشرات الارض ہوتے ہیں جو جانوروں کو کاٹتے ہیں، جس سے پھر ایک تو الرجی بنتی ہے، دوسرا وہ زہر چھوڑتے ہیں اور بلڈ میں شامل ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ موسمی اثرات ہوتے ہیں، نمی وغیرہ، دھوپ، گرمی اور بارش وغیرہ بھی زیادہ اگر یہ بھیگ جائیں تو اس سے بھی جو جلد کی بیماریاں جو ہے وہ پھیلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم جو ہے مکمل طور پہ اس کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، جس میں اس کو اینٹی الرجک انجیکشن لگائے جاتے ہیں، اس کے علاوہ اینٹی بائیوٹکس لگائے جاتے ہیں، اس کے علاوہ سکن کی جو طاقت کے لیے اور ہیئر گروئنگ کے لیے ہم جو انجیکشنز ہیں وہ ملٹی وائٹامن منرلز کی شکل میں ہوتے ہیں، وہ لگائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مائیکوب لیکوڈ سیرپ ہے، یہ زبردست ہے، اینٹی فنگل ہے، اینٹی وائرل ہے، اینٹی بیکٹیریل ہے، اور یہ کتوں میں ایج کے مطابق ان کی ڈوز ان کو ساتھ پلائی جاتی ہے۔ باقی ہر جانور کی کنڈیشن اپنی ہے، بیماری اپنی ہوتی ہے، وہ ہم سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، جس طریقے سے جس طرح کی کنڈیشن ہو اس حساب سے اس کو مینج کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ میڈیکیٹڈ باتھ بھی اس میں دیا جاتا ہے، 3 سے 5 دن بعد جو ہے نا اپنے جانور کو جو میڈیکیٹڈ شیمپو ہے اس سے جو ہے نہلانا موسم کے مطابق انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ فینٹار میڈیکیٹڈ شیمپو اینٹی وائرل ہے، اینٹی فنگل ہے اور اینٹی بیکٹیریل ہے، یہ آپ بیماری میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بیماری سے بچاؤ کے لیے اور صحت مند جلد کے لیے، بالوں کی چمک اور گروتھ کے لیے بھی زبردست طریقے سے یہ ہربل نیچرل شیمپو ہے اور بہترین رزلٹ دیتا ہے۔ اس کو آپ ہفتے میں 1 مرتبہ اپنے جو جانوروں کو نہلا سکتے ہیں۔ دوسرا پپی جو میں نے آپ کو بتایا تھا انگلش پوائنٹر ہے، یہ اس کی جلد کی صورتحال ہے جب ہم نے ٹریٹمنٹ شروع کی تو یہ اس سے پہلے کی یہ ویڈیو آپ ملاحظہ کر رہے ہیں۔ تو آگے جا کے ہم اس کی جو فریش ویڈیو ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ ٹریٹمنٹ کے بعد جو ہے وہ الحمدللہ کیسے ٹھیک ہو گئے ہیں۔ یہ قابل علاج بیماری ہوتی ہے، تو یہ دیکھیں آپ میجیکل رزلٹ دیکھ رہے ہیں۔ یہ وہی پپی ہے جس کی جلد بہت زیادہ خراب تھی اور یہ الحمدللہ یہ ٹھیک ہے، اور اس سے پہلے آپ وہ گلٹیر جو پپی ہے وہ دیکھ چکے ہیں۔ تو یہ بیماریاں جو ہیں وہ بر وقت علاج ہی سے یہ ٹھیک ہونا ان کے لیے ممکن ہوتا ہے، ادروائز یہ بیماری پھیلتی جاتی ہے، اور یہ کنٹیجیس بھی بیماری ہوتی ہے جلد کی، یعنی ایک کتے سے دوسرے کتوں میں بھی شفٹ ہو جاتی ہے۔ تو اس کو نان سیریس نہیں لینا چاہیے، اس بیماری کو سیریس لینا چاہیے اور فوری طور پہ اس کا علاج کروانا چاہیے۔ تو اس سے بچنا کیسے ہے؟ بچاؤ کے لیے ضروری ہے کہ اپنے کتوں کو اپنے ماہر ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق ان کو اندرونی بیرونی کیڑوں کی دوائی دینی چاہیے۔ اس کے علاوہ ان میں فینٹار میڈیکیٹڈ شیمپو سے جو ہے ان کو نہلانا چاہیے، اور اس کے علاوہ موسمی اثرات سے بھی ان کو بچانا ضروری ہوتا ہے۔ تو مزید اگر کوئی مسئلہ ہو، کوئی خاندانی بیماری ہو تو بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انہیں الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، فی امان۔